ঝুমো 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 ঝুমो ঝুমो ঝুमो ঝুমो सरकार की आमद मरहबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी यूट्यूब चैनल में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम आपको बताने वाले हैं कि जब ज़मीन को साकिन माना जाए तो ऐसी सूरत में दिन और रात कैसे बनते हैं। याद रहे कि हमारी जो ज़मीन है, इस ज़मीन पर एक ऐसा ख़त फ़र्ज़ किया गया है और एक ऐसा दायरा फ़र्ज़ किया गया है कि जिसको दायरतुल इस्तिवा कहते हैं, जिसको इक्वेटर आप कहते हैं। यानी हमारी ज़मीन के दरमियान के अंदर एक दायरा है, जो दायरा हमारी ज़मीन को दो हिस्सों में तकसीम कर देता है। उसमें से एक हमारा हिस्सा बनता है शुमाली और दूसरा हिस्सा बनता है जुनूबी। और इस सूरत के अंदर जो हमारा सूरज है, सूरज जो ज़मीन के गिर्द मूवमेंट करता है, सर्कुलेट करता है, तो इसकी ये जो सर्कुलेशन होती है, ये एक मखसूस तर्ज की सर्कुलेशन है। वो किस तरह? वो इस तरह के सूरज दो मरतबा साल के अंदर खत्ते इस्तिवा पर आता है, यानी उस इक्वेटर पर आता है। और वो दो दिन ये है, एक 21 मार्च है, 21 मार्च, और दूसरा है 22 सितंबर यानी 22 सितंबर। तो ये दो दिन ऐसे हैं कि जिसमें सूरज ज़मीन के गिर्द गर्दिश जब करते करते वो इन दो दिनों के अंदर सूरज ऐन इक्वेटर के ऊपर होता है। इसको फर्ज करें जैसे ये मैं आपके सामने ये जो एक बॉल की शक्ल मैंने बनाई है, इस बॉल पर जो सूरज है, वो सूरज ये इक्वेटर है और ये जो बॉल है ये हमारी ज़मीन है। और इस ज़मीन के गिर्द जो सूरज है वो दो मरतबा दो दिन एन इक्वेटर के ऊपर आता है। फिर इसके बाद जैसे मैं एक दिन ले लेता हूं, जैसे 21 मार्च को सूरज यहां हमारी ज़मीन के बिल्कुल ऊपर और सेंटर के अंदर होता है, यानी इक्वेटर पर होता है। अब ये मशरिक से तुलू करेगा और मगरिब में गुरूब, और पूरी दुनिया के अंदर पूरी दुनिया के अंदर ये जो कि सेंटर के अंदर है, जमीन में सेंटर में है, इस वजह से दिन और रात बराबर बराबर होंगे। दिन और रात की ड्यूरेशन होगी वो बराबर होगी। अब यहां जब वो 21 मार्च के बाद मजीद कहां जाता है, 21 मार्च के बाद यही, अब जमीन तो साकिन है, अब सूरज इस तरह गर्दिश जब कर रहा होता है तो अगले ही दिन, बल्कि अगर तहकीकी तौर पर इस गुफ्तगू की जाए तो अगले ही लम्हे उसकी जो सर्कुलेशन होती है वो इस तरह होती है जिस तरह एक स्प्रिंग होता है, स्प्रिंग। और स्प्रिंग जिस तरह आपने देखा होगा कि वो यूं करके जा रहा होता है, स्प्रिंग। बिल्कुल इसी तरह हमारा जो सूरज है, जब वो 21 मार्च को एन इक्वेटर के ऊपर सर्कुलेट करता है, उससे अगले ही लम्हे, ये एक मखसूस वक्त होता है, उसके बाद फिर अगले ही लम्हे ये नॉर्थ की तरफ चला जाता है, यानी शुमाल की तरफ। अब जब ये शुमाल की तरफ जाता है तो बिल्कुल थोड़ा सा हट जाता है, यानी ये फर्ज करें कि हमारी जमीन है और इस जमीन पर एन इक्वेटर के ऊपर सूरज 21 मार्च को आ गया, मशरिक से तुलू किया, मगरिब में गुरूब, और इस तरह पूरी, यानी जमीन है ना चौके, तो जमीन वालों के लिए ये जहां जहां पर पहुंचेगा वहां वालों के लिए जवाल होगा। ये बात मैं अभी थोड़ी देर के बाद अर्ज करता हूं मजीद तफसीली तौर पर। तो यहां पर 21 मार्च को सूरज इक्वेटर के ऊपर होता है, उससे आगे ही फिर मजीद ये शुमाल की तरफ जाएगा, और जब ये शुमाल की तरफ जाएगा तो शुमाल की तरफ ये बिल्कुल थोड़ा सा अपनी जगह तब्दील करेगा। यानी फर्ज करें कि हमारा ये हिस्सा जो है ये शुमाल है, ठीक। अगर ये हिस्सा हमारा शुमाल है तो फिर ऐसी सूरत के अंदर सूरज यूं करके गर्दिश करते हुए अगले ही दिन वो थोड़ा सा इस तरफ चला जाएगा,
थोड़ा सा इस तरफ चला जाएगा, उससे अगले दिन और इस तरफ चला जाएगा। जो करते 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 ये तकरीबन 23.5 दर्जे यानी 23.5, ये राउंड अबाउट में अर्ज कर रहा हूं, इसको मैले आजम कहते हैं। और सूरज का ये जो गर्दिश करना है, ये जो थोड़ा सा हटना है इक्वेटर से, इसको कहते हैं सन डेक्लिनेशन, यानी सूरज का हटाव इक्वेटर से। तो ये 23.5 दर्जे को जब हट जाता है, तो ये जो 23.5 दर्जे हैं, ये चूंकि थोड़ा थोड़ा हरकत करता है, इस वजह से ये जो ड्यूरेशन है ये तकरीबन 90 दिन की है, 90 डेज की है, ये 3 महीनों की। वो किस तरह? वो इस तरह के 21 मार्च के बाद फिर 21 अप्रैल, फिर 21 मई, फिर 21 जून, ये 3 महीने जो हैं, जब 21 जून आता है तो सूरज जो होता है वो अपनी इंतहा को पहुंच जाता है। इसको बोलते हैं खत्ते सरतान के ऊपर सूरज का पहुंचना। अब ये खत्ते सरतान पर सूरज पहुंच गया, अब इसके बाद ये वापस पलटेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालुहु की कुदरत देखिए कि ये मजीद आगे नहीं जाएगा बल्कि ये वापस पलटेगा। जब ये वापस पलटेगा तो वापस पलटते पलटते जिस तरह इसने 3 महीने लगाए थे जाने में, इसी तरह ये 3 महीने लगाएगा वापस आने में। 3 महीने इसने लगाए वापस आने के अंदर। अब इसके बाद फिर ये मजीद क्या करेगा, साउथ की तरफ जाएगा और 22 सितंबर को 22 सितंबर को ये एन इक्वेटर पर होगा। एक 21 मार्च, फिर 22 सितंबर, और फिर 6 महीने गुजर गए। 6 महीने ये नॉर्थ में रहता है और फिर 6 महीने ये साउथ की तरफ। अब ये साउथ की तरफ जाएगा, 22 सितंबर के बाद ये साउथ की तरफ जाना शुरू करेगा, यहां तक कि जब 21 दिसंबर होगा तो उस वक्त सूरज वही 23.5 दर्जे तकरीबन वहां तक पहुंचेगा। और जब 23.5 दर्जे मुकम्मल कर लेगा तो अब 3 महीने उसी तरह गुजारेगा, फिर ये वापस पलटेगा। और जब वापस पलटेगा तो 21 मार्च को दोबारा ये इक्वेटर पर आ जाएगा। ये है सूरज की गिर्द, जमीन के गिर्द हमारी सूरज की सर्कुलेशन, यानी इसकी जो गर्दिश है, मूवमेंट है। तो ये तो मैंने आपको अर्ज की है, ये रोजाना के एतबार से ये मुख्तलिफ इसका गर्दिश करना, मुख्तलिफ इसका हटाव, वो है इक्वेटर से हटाव। और इसी को अगर आप इन रियल लाइफ देखना चाहते हैं, आप अपने होराइजन पर देखना चाहते हैं, अपने उफुक पर देखना चाहते हैं, तो बिल्कुल उसका आसान तरीका है। आपने देखा होगा कि जैसे हम शुमाल में रहने वाले हैं तो हमारे लिए सर्दियों के अंदर देखें तो सूरज जो होगा वो जुनूब की तरफ होगा, जुनूब की तरफ, यानी जहां ऐन जो नुक्ता मशरिक है उससे जुनूब की तरफ सूरज तुलू होगा सुबह के वक्त, और फिर शाम के वक्त उसी तरफ ही सूरज गुरूब होगा। जबकि गर्मियों में आप देखेंगे तो बहुत पीछे, यानी नुक्ता मशरिक से शुमाल की तरफ सूरज तुलू होगा और फिर मगरिब में गुरूब करेगा। तो इस तरह ये इसका मुख्तलिफ हटाव है कि रोजाना के लिहाज से जहां से सूरज कल तुलू हुआ है, आज के दिन सूरज वहां से तुलू नहीं होगा, बल्कि सूरज अपनी जगह तब्दील कर लेगा। और इसी को कहते हैं सन डेक्लिनेशन, यानी सूरज का हटना। तो इस तरह करके ये इसकी सालाना गर्दिश है, रोजाना भी गर्दिश है और सालाना भी गर्दिश है। अब जो रोजाना की गर्दिश है, अब हम उसकी तरफ आते हैं। अब रोजाना की जो इसकी गर्दिश है वो ये है कि फर्ज करें ये हमारी है बॉल, यानी अर्थ, जमीन है। जमीन पर याद रखिए जिस जगह पर सूरज ऊपर होगा, जिस मकामात पर, उस मकाम के ऐन नीचे वाले जो रहने वाले होंगे उनके लिए ये सवाल का वक्त होगा। उसके बाद फिर ये मगरिब की तरफ हटेगा, क्योंकि ये मशरिक से मगरिब की तरफ आ रहा है। जब ये मगरिब की तरफ थोड़ा हटेगा तो अब उसके बिल्कुल सीध के अंदर जो लोग होंगे, रहने वाले होंगे, जो किसी भी मुल्क का जो हिस्सा होगा, वहां वालों के लिए तो ये ज़वाल का वक्त हो जाएगा। लेकिन उसके जो पहले वाले थे,
جہاں پر یہ پہلے تھا، فرض کریں کہ وہ 15 منٹ پہلے تھا، تو 15 منٹ پہلے اگر یہ تھا تو ان والوں کے لیے تو اب زوال کا وقت نہ رہا، بلکہ زوال سے اب ان کے لیے اگلا ٹائم ہو گیا۔ فرض کریں کہ زوال کا ٹائم ان کے نزدیک ہے 12 بجے، اور یہاں والوں کے لیے جو زوال کا وقت ہے وہ جس ٹائم پر تھا، جس ٹائم پر ہے، اس سے 15 منٹ پہلے زوال کا وقت جن لوگوں کے لیے تھا، تو اب وہ تو زوال کا وقت ختم ہو گیا، اب وہاں پر 12:15 ہو گئے، یعنی سورج تھوڑا سا ڈھل گیا۔ اور اس طرف دیکھیں ان والوں کے لیے، تو ان والوں کے لیے بھی زوال اب ہوا ہے۔ اچھا، اب یہاں سے فرض کریں کہ یہ لوگ تھے کہ جن کے لیے زوال کا وقت تھا، اسی طرح اب یہ مشرق سے مغرب کی طرف آ رہا ہے سورج، اب جہاں جہاں یہ جاتا جائے گا وہاں پر زوال کا وقت ہوتا جائے گا، اور جہاں سے یہ گزر جائے گا وہاں پر زوال کے بعد کا وقت ہوگا، زوال کے بعد کا وقت۔ اچھا، اب فرض کریں کہ سورج ہے یہاں پر اور یہاں ہے زوال کا وقت، اب جو اس طرف والے لوگ ہیں یہ چونکہ مشرق والے لوگ ہیں کیونکہ سورج یہاں سے وہاں جا رہا ہے، اور ادھر ہے مغرب والے لوگ۔ اب اگر سورج ہے یہاں پر اور ہماری زمین کا ہاف جو سرکل بنتا ہے، یہ والا ہاف سرکل، تو ہاف سرکل پر دن ہوگا، اور اس کی بیک سائڈ پر وہاں پر رات ہوگی۔ اب یہ ہوا دن اور وہ ہوئی رات، لیکن یہ جو دن والے ہیں، دن والوں کے لیے بھی دن کا مختلف حصہ ہوگا۔ کیسے؟ مثال کے طور پر یہاں والوں کے لیے، یعنی جہاں سے سورج چلا تھا، جہاں سے آیا تھا، ٹھیک ہے، یہ تھے مشرق والے اور ادھر سورج اس وقت یہاں پر ہے، ایسی صورت میں یہاں والوں کے لیے سورج غروب ہونے کا وقت ہو رہا ہوگا، ان والوں کے لیے سورج غروب ہو رہا ہوگا، اور ان والوں کے لیے چونکہ اس طرف جا رہا ہے اس وجہ سے ان والوں کے لیے سورج طلوع ہو رہا ہوگا۔ پھر مزید جیسے ہی یہ اس طرف آئے گا تو اب وہ طلوع مزید آگے وقت چلا جائے گا، اور اس سے جو نیچے والے حصے والے تھے کہ پہلے جن کے لیے رات تھی، تو اب ان کے لیے اب سورج طلوع ہونا شروع ہوا، اور ان کے لیے جن کے لیے پہلے سورج غروب ہو چکا تھا ان کے لیے ہو سکتا ہے عشاء کا وقت ہو چکا ہو۔ تو اس طرح کرتے کرتے یہ سورج جہاں جہاں جاتا جائے گا، زمین کا وہ والا آدھا حصہ سامنے آئے گا، تو جو سامنے آئے گا وہ تو ہوگا، وہ دن کا وقت ہوگا، اس کی بیک سائڈ پر رات ہوگی، لیکن ہر ایک کے لیے رات بھی مختلف ہوگی اور ہر ایک کے لیے دن بھی مختلف ہوگا۔ کہیں پر سورج طلوع ہو رہا ہے تو کہیں سورج غروب ہو رہا ہے، کہیں پر عشاء کا وقت ہے تو کہیں صبح صادق کا وقت ہے، کہیں پر زوال کا وقت ہے تو کہیں پر آدھی رات ہے، مڈ نائٹ ہے۔ تو اس طرح کہیں پر رات کا پچھلا پہر ہے تو کہیں پر دن کا سپہر ہے، یعنی جو دن کا تیسرا حصہ ہے، عصر کے قریب قریب کا۔ تو اس طرح کرتے کرتے یہ ہمارے یہ جو سورج ہوتا ہے وہ جیسے جیسے حرکت کرتا جاتا ہے تو وہاں پر دن اور رات بنتے جاتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ بہت آسان سا طریقہ تھا، بہت آسانی سے آپ اس صورت کے اندر یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ کہاں پر دن ہوگا اور کہاں پر رات ہوگی۔ بالکل اب ایسے اس کو جو سمجھے، ہمارے یہاں اگر کیا ہو رہی ہے، مڈ نائٹ ہے، تو ہماری بالکل بیک سائڈ پر، زمین پر بیک سائڈ پر آپ اپنا گلوب اٹھا لیجئے، زمین کا نقشہ جو گول بال کی شکل کا ہوتا ہے اس کو اٹھائیے اور اپنے کو دیکھیے، اگر یہاں زوال کا وقت ہے تو بالکل اس کے جو نیچے رہنے والے ہیں، جیسے میں اپنی شمال کی بات کرتا ہوں تو ہمارے پاؤں کے اندر یا ہمارے جو نیچے ہے زمین کا حصہ، وہاں پر رہنے والے جو لوگ ہیں وہ کون ہیں؟ وہ امریکہ والے ہیں، ان کے لیے۔ تو اس طرح اگر یہاں پر دن ہے تو وہاں کے لیے کیا ہوگی؟ رات ہوگی، اور اسی طرح اگر ہمارے ہاں رات ہے تو وہاں پر دن ہوگا۔ تو بالکل یہ آسان کانسیپٹ ہے، اور زمین کو اگر آپ ساکن مانیں تو یہ معلوم کرنا بہت آسان ہے، اور اگر زمین کو متحرک مانیں تو پھر تھوڑا سا اس کو گھمانا پڑے گا، اور وہ یہ ہے کہ آپ زمین کو گھمائیں گے۔
آپ یہی کہیں گے کہ جناب زمین 24 گھنٹے میں اپنا ایک چکر مکمل کرتی ہے، روٹیٹ کرتی ہے اپنے محور کے گرد، اپنی ایکسس کے گرد، تو پھر اس صورت کے اندر وہ اپنا ایک دن بنتا ہے، اور پھر جہاں سورج کی یہ زمین سامنے ہوگی وہ دن ہوگا، اور جو اس کی بیک سائڈ ہوگی وہ رات ہوگی۔ تو اب آپ اب سمجھنا یہ مزید آسان یوں بھی ہو سکتا ہے کہ آپ فرض کریں کہ زمین رکی ہوئی ہے اور سورج اس کے گرد گردش کر رہا ہے۔ اگر جس کو یہ کنسپٹ کلیئر ہے کہ جناب زمین سورج کے گرد گردش کرتی ہے اور یہ روٹیٹ کرتی ہے، اور جب روٹیٹ کرتی ہے 24 گھنٹے کے اندر یہ اپنا ایک چکر مکمل کرتی ہے، تو بس اس کو یوں سمجھیے کہ آپ اس کو جو روٹیٹ کروا رہے تھے وہیں پر اس کو ساکن مانے، اب سورج کو اس کے گرد گردش کرتا ہوا فرض کریں، پھر ایسی صورت کے اندر دن اور رات کا بننا بہت آسان سمجھ میں آ جائے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ مزید ممکن ہے کہ آپ کے ذہن کے اندر کوئی خلش ہو، کسی قسم کی کوئی پرابلم ہو، تو آپ ضرور کمنٹ کے اندر اس کو آپ واضح کریں، بیان کریں، انشاءاللہ العزیز اللہ نے چاہا